वैसे मेहरू, पहले तो तुमने कभी दिल से नहीं सोचा, अब क्या हो गया? काम लो और जज्बात की पोटली को ना समुंदर में उछाल दो और सिर्फ दिमाग का इस्तेमाल करो। अपने गुस्से को ना जरा काबू में रखो, ऐसा ना हो कि कोई भारी नुकसान उठाना पड़ जाए। हाँ, कह तो तुम ठीक रही हो, मगर मैं क्या करूं? जब उस जैन का चेहरा देखती हूँ ना, मुझे गुस्सा आने लगता है। यही सवाल मुझे तंग करता है कि काश मेरा बचपन भी बाकी सारे बच्चों की तरह नॉर्मल बचपन गुजरा होता, पर just can't. उन्हें मेरे साथ ऐसा क्यों किया? मैं नहीं माफ कर पाऊंगी आदि कभी भी उनको अपने इस महरूमी के लिए। अपनी औकात में रहो, वरना जिस कचरे से उठाकर लाई हो ना, वापस वहीं पहुंचा दूंगी। तुम्हारी आखिरी गलती समझ के तुम्हें माफ कर रही हूं, और तुम इसे मेरी आखिरी वार्निंग समझना। आई होप आई मेड माई सेल्फ क्लियर। और ये बात मुझे तुम्हें दोबारा ना समझानी पड़े। मेहरू ने जैन के साथ शादी करके जैन की दौलत को तो अपना लिया है, मगर अब तक वो जैन को इग्नोर ही करती जा रही है। उसने जैन को अभी तक दिल से कबूल ही नहीं किया, और ये बात जो है जैन की अम्मी बिल्कुल अच्छी तरह से समझ चुकी है कि मेहरू कितनी लालची लड़की है, और वो सिर्फ जैन की दौलत के लिए ही उसके पास रुकी हुई है। खैर, इसका अंदाज़ा तो उसकी माँ से दोस्ती करने के बाद ही उसको हो गया था कि जब वो रिश्ता से इनकार करने आई थी तो सोने के कंगन लेकर अपनी बेटी का रिश्ता पक्का करके चली गई थी। तभी जैन की अम्मी को इस बात का अंदाज़ा हो चुका था कि ये दोनों माँ बेटियाँ किस कदर लालची हैं। मगर जैन की अम्मी ने जिस मकसद से जैन की शादी करवाई है, वो मकसद उनको पूरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि मेहरू जैन का बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखती और उसे इग्नोर करती है, बल्कि अब तो उसको बेइज्जत भी करने लगी है, उसकी बेइज्जती भी करती है। ना सिर्फ जैन की, बल्कि अब तो वो अपनी सास को भी आंखें दिखाने लग गई है। लेकिन यहाँ पर मेहरू की सास जो है बहुत ही अक्लमंदी से काम लेगी, और यहाँ पर खड़े खड़े मेहरू को उसकी औकात याद दिला देगी, और इसे ये कहेगी कि जिस दौलत पर तुम अकड़ रही हो, वो दौलत जैन की बदौलत ही तुम्हें मिली है, और अगर जैन की इज़्ज़त तुम नहीं करोगी और ना ही जैन के घर वालों की इज़्ज़त तुम नहीं करोगी, तो मैं जिस कचरे से तुम्हें उठा कर लाई हूँ, याद रखो मुझे तुम्हें ले जाकर वापस से वहीं पर फेंक आऊँगी। तो यहाँ पर जो धमकी मिलती है मेहरू को, तो मेहरू की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, क्योंकि मेहरू तो कुछ और सोचकर आई थी, लेकिन यहाँ पर जैन की अम्मी ने मेहरू को उसकी हैसियत और औकात याद दिलाकर उसके होश ठिकाने लगा दिए हैं। मेहरू जब अपनी माँ से मिलने जाएगी और दुबई से लाए हुए तोहफे तोहफ़ जाकर अपनी माँ के सामने रखेगी, और साथ ही साथ शिकायतों का अंबार भी लेकर जाएगी, और अपनी माँ से कहेगी कि आपने मुझे कहाँ फंसा दिया है, किस पागल शख्स से मेरी शादी करवा दी है, मुझे तो उसके चेहरों को देखना भी पसंद नहीं है, जब मैं उसके चेहरे को देखती हूँ तो मुझे इससे गुस्सा आ जाता है। तो यहाँ पर आलिया बेगम अपनी बेटी को फिर से लालच का ही दर्स देती है, और उससे कहती है कि तुमने कब से दिल से सोचना शुरू कर दिया, दिमाग से सोचो और दिल की सोचो की पोटली बनाकर समंदर में फेंक दो। तुम्हें बात क्यों समझ नहीं आती? अगर तुम जैन को खुश रखोगी तो जैन अपनी माँ का इकलौता बेटा है, उनके पास जो कुछ भी है वो तुम्हारा हो जाएगा, और तुम हो कि जैन को अब इग्नोर ही करती जा रही हो, और बात यहाँ तक पहुँच गई है कि तुम तो अब जैन को बेइज्जत करने लगी हो। इसलिए जब मेहरू ये सब कुछ कर रही है कि मेहरू जिस सलमान से प्यार के चक्कर चलाती फिरती थी और जिससे शादी और मोहब्बत करने के दावे करती थी, अब वही सलमान जो है उसी घर में अब मेहरू को फिर से बार बार मिलने लगेगा, क्योंकि वह सलमान उसी घर में बल्कि उसी कंपनी में काम करता है और उस घर के भी सारे मामलात को देखता है। तो जब सलमान के साथ उसकी मुलाकात होती है तो दोनों एक दूसरे को देखकर हैरत का इजहार तो करते हैं, लेकिन जब जैन की अम्मी इन दोनों का तारुफ करवाती हैं और मेहरू से कहती हैं कि ये इनके बाबा हमारे अकाउंटेंट हैं और ये बहुत ही वफादार फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और हमारे घर के सारे काम की जिम्मेदारी में आहिस्ता
آہستہ سلمان کے کندھوں پر ڈال رہی ہوں۔ تو اب مہرو کا سامنا ہر وقت سلمان کے ساتھ ہوگا۔ سلمان جو ہے وہ تو مہرو کو پہلے سے ہی دھمکا چکا ہے کہ تم جس سے بھی شادی کر رہی ہو میں تمہیں بسنے نہیں دوں گا کیونکہ تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ تو مہرو کو اب یہ ٹینشن بھی کھائی جا رہی ہے کہ کہیں سلمان میرا بنا بنایا گھر نہ اجاڑ دے، اور جس طرح میں اس دولت پر عیش کر رہی ہوں اور سب کچھ پانا چاہتی ہوں سلمان کی وجہ سے، اگر میری حقیقت سامنے آ گئی تو میری ساس تو مجھے ایک دن بھی گھر میں نہیں رکھے گی۔ یہاں اب سلمان اور مہرو کی کہانی بھی شروع ہونے والی ہے۔ ادھر دوسری جانب ہادی یہی کوشش کر رہا ہے کہ زارا کو اس بات پر ایگری کر دے کہ وہ اپنے بابا کے ساتھ میل جول بڑھانا شروع کرے اور ان سے جا کر ملے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر کچھ باتیں کرے تاکہ ان کے بابا کی بھی تنہائی دور ہو جائے، اور جو محرومی زارا محسوس کرتی آئی ہے بچپن سے، زارا کی وہ محرومی بھی ختم ہو جائے۔ لیکن زارا جو ہے ابھی تک اس بات کے لیے اپنے آپ کو تیار نہیں کر پا رہی کہ وہ اپنے بابا کے ساتھ پھر سے میل جول بڑھا لے، کیونکہ ایک طرف تو عالیہ بیگم اس کے دماغ اور کان میں زہر بھرتی جا رہی ہے اور اتنا نفرت بھرتی ہے زارا کے دل اور دماغ میں کہ وہ اپنے بابا کے بارے میں سوچنا تک گوارا نہیں کرتی۔ لیکن ہادی کی یہی کوشش ہے کہ ایک بار صحیح زارا اپنے بابا کے پاس جائے، چاہے مہینے میں ایک بار ہی کیوں نہ ہو، وہ اپنے بابا کے ساتھ جا کر میل جول بڑھائے، کیونکہ ہادی بھی کہیں نہ کہیں یہ جانتا ہے کہ جو ہادی کرنا چاہتا ہے، یعنی کہ زارا کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے، رشتہ کرنا چاہتا ہے زارا کے ساتھ، تو وہ تو ممانی جان ہونے نہیں دیں گی۔ اگر زارا اپنے بابا کے پاس چلی جائے گی تو زارا کے اختیار مند اس کے اپنے بابا ہی ہوں گے، تو ہادی کے لیے اس سب کچھ کرنے میں آسانی ہوگی۔ لیکن زارا جو ہے وہ کسی صورت بھی اپنے بابا کے پاس جانے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ اس کے کانوں میں اور اس کے راستے میں جو کانٹے بچھا رہی ہے عالیہ بیگم، اور عالیہ بیگم یہی چاہتی ہے کہ زارا اپنے بابا کے پاس ہرگز نہ جائے، کیونکہ اگر زارا نے وہاں جانے کا فیصلہ کر لیا تو عالیہ بیگم کی جو خواب ہیں وہ چکنا چور ہو جائیں گے۔ ہادی نے زارا کے ساتھ اپنے دل کی بھی بات شیئر کی ہے اور رشتے کی بات بھی کی ہے، لیکن زارا نے ابھی تک حامی نہیں بھری، کیونکہ زارا یہ چاہتی تھی کہ ہادی اپنی وجہ سے مجھے پرپوز کرتا، نہ کہ کسی کے کہنے پر۔ تو یہ بات سن کر اب ہادی نے بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ جب تک میں خود زارا سے اس بات کا اقرار نہ کروا لوں کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے یا میں اس کے دل میں گھر نہ کر لوں، تو میں بھی شادی نہیں کرنے والا اور نہ ہی رشتہ بھیجنے والا ہوں۔ یہاں پر ابھی جو ہے ہادی اور زارا کی کیمسٹری شروع ہونے والی ہے اور یہ کہانی آہستہ آہستہ دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ ہادی جب رشتہ لے کر جائے گا تو عالیہ بیگم اس کی شادی کروانے سے رہی یا رشتہ دینے سے رہی۔ ادھر دوسری جانب سلمان اور مہرو جو ہیں وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو گئے ہیں، اور زین جو ہے وہ بھی اب مہرو پر نظر رکھے گا، اور زین کی جو ماں ہے وہ بھی اپنی بہو کے ساتھ اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو چکی ہے اور وہ یہ کہہ چکی ہے کہ اگر تم نے میرے مقصد کے مطابق زین کے ساتھ اپنی زندگی نہ گزاری تو تمہیں اس گھر سے نکال دیا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل مفاد پرست جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے، اس کی سٹوری بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہوتی جا رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔